वीडियो को लाइक करके आगे शेयर ज़रूर कर देना। हमने सुना अपने बड़ों से, इमाम अहले सुन्नत के खलीफा अल्लामा ज़ियाउद्दीन मदनी रहमतुल्लाह अलैह जो कुतुब मदीना है, उनके घर आज भी ईद के दिन पाए बनते हैं और लोगों को दावत होती है। यानी पाए वहां पर बहुत बड़ी ग़िज़ा समझी जाती थी, आज भी समझी जाती है। तो बकरी उन्होंने ज़बा की, गोश्त अपने लिए रखा मेहमान की मेहमानी के लिए, और सर और पैर बकरी के उन्होंने अपने पड़ोसी को ये कहकर के दे दिया, बीवी को ये कहकर कि देखो हम तो गोश्त खा लेंगे, हमारा पड़ोसी भी बकरी के सर और पाए बनाकर खा ले, तो हम गोश्त खाएंगे तो वो भी खा ले गोश्त। तो उन्होंने बकरी के सर और पाए पड़ोस में दे दिया। लेकिन रसूल पाक ने कैसी मोहब्बतों का माशरा कायम किया था। उनके घर में जब बकरी के पाए आए तो उन्होंने अपनी बीवी को समझाया कि देखो हम तो खाते ही रहते हैं, इससे बहुत अच्छा होगा कि अपना पड़ोसी खा ले। तो उन्होंने बाजू में भेज दिया। उन्होंने अपनी बीवी को समझाया, हम लोग तो खाते ही रहते हैं अल्लाह के दिए से, ये बकरी के सर और पाए अपना पड़ोसी खा ले। ऐसे सब पड़ोसी का ख्याल करते करते इधर से उधर, उधर से उधर, उधर से उधर, मदीने मुनव्वरा की तारीख गवाह है कि वो पाए और सर जहां से निकले थे लौट करके फिर उसी घर के अंदर आ गए। ये हमारा मुआशरा था, ये हमारी तहजीब थी। आज तो ये है कि सब हम ही खाएं, आला स्कूल में अपना बच्चा पढ़े, पड़ोसी का ना पढ़े, अच्छे रिश्ते मेरी बेटी को आए, दूसरे के लिए ना आए। ये दीन नहीं है। दीन ये है कि जो तुम अपने लिए पसंद करते हो, जब तक वही चीज अपने मोमिन भाई के लिए पसंद न करो, उस वक्त तक तुम मोमिन नहीं हो सकते। कुछ कर लीजिए, अगर मोमिन ईमान वाला बनना है तो जो अपने लिए पसंद करते हो वो अपने ईमान वाले भाई के लिए पसंद करो। ये खास बात है। हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम की बात चल रही थी, मेरे करीम आका की। एक मर्तबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल चाहा कि आज सारे काम से फारिग हूं, आज मैं मस्जिद नबवी के अंदर खूब लंबी नमाज पढ़ूंगा और खूब तवील क़िरात करूंगा, लंबा कुरान पढ़ूंगा। क्योंकि जब हुजूर अलैहिस्सलाम कौम की इमामत करते थे तो आकाए करीम मुख्तसर नमाज पढ़ाते थे, और जब अकेले पढ़ते थे तो पूरी पूरी रात खड़े रहते थे। आज करीम आका के दिल में ख्याल है, सरकार के दिल में ख्याल है कि मैंने आज लंबी नमाज पढ़ना है, बहुत तवील नमाज पढ़ना है। हुजूर ने नमाज शुरू की, इधर नमाज शुरू हुई, उधर कहीं से बच्चे के रोने की आवाज आई। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बच्चे के रोने की आवाज अब हुजूर के कानों से टकराई तो आकाए करीम ने बच्चे के रोने की आवाज पर अपनी नमाज को मुख्तसर कर दिया, अपनी नमाज को शॉर्ट कर दिया। जरा सोचो तो सही, मुस्तफा जाने रहमत की नमाज है, अल्लाह के हबीब की नमाज है, सैयदुल अंबिया की नमाज है, इमामुल अंबिया की नमाज है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने बच्चे के रोने की आवाज पर अपनी नमाज को शॉर्ट किया, मुख्तसर किया, और मुख्तसर करने के बाद मेरे करीम आका ने जल्दी से सलाम फेरा, और जहां से बच्चे के रोने की आवाज आ रही थी हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम उस वो आवाज पर चलते हुए गए तो क्या देखा कि हुजूर के पड़ोस में एक बच्चा रो रहा है। रात का वक्त था, मदीने मुनव्वरा के अंदर रात ने सियाह चादर लोगों के सरों पे डाल दी थी। सोने वाले सो रहे थे, अल्लाह के लिए रोने वाले रो रहे थे, इबादतों की सौगात पेश करने वाले इबादत कर रहे थे। कुदसियाने फलक रात की आखिरी पहर में मुस्तफा करीम की बारगाह में तहियत और सलाम की नजरें लेकर, तहियत और सलाम के गजरे लेकर बारगाह रिसालत में हाजिर हो रहे थे। लेकिन अल्लाह का प्यारा हबीब आमिना का दुर्र यतीम एक बच्चे की रोने की आवाज पर बेचैन होकर सरकार उस आवाज के इशारों पर आगे बढ़ रहे थे। करीम आका अलैहिस्सलाम ने जहां आवाज आ रही थी वहीं पर दरवाजे के बाहर रुके और आका ने दरवाजे पे दस्तक दी। अंदर से आवाज आई, कौन? मेरे करीम आका ने फरमाया, मैं मोहम्मद हूं। इत्तेफाक से वो जो घर था वो घर मेरे आका के मुहिब का घर नहीं था, वो घर किसी मुसलमान का घर नहीं था। जब अंदर से आवाज आई, कौन? जवाब मेरे करीम आका ने दिया तो अंदर से लहजा
بدل گیا اور اس نے کہا اتنی رات کو میرے گھر پہ محمد کا کیا کام ہے؟ تو میرے کریم آقا اس پہ ناراض نہیں ہوئے، اس لیے کہ جن کا ظرف جتنا ہوتا ہے وہ اتنی بات کرتے ہیں، لوگ اوقات کے مطابق بات کرتے ہیں۔ مصطفیٰ جان رحمت کی شان کیا ہے؟ اللہ اکبر۔ کریم آقا علیہ السلام سے جب کہا گیا کہ اتنی رات کو میرے گھر پہ محمد کا کیا کام ہے، تو کریم آقا نے فرمایا تیرا بچہ رو رہا ہے اس لیے میں تیرے گھر آیا ہوں۔ دوسرا جواب آیا بچہ میرا روتا ہے، آپ کا کیا ہوتا ہے؟ کریم آقا نے فرمایا میں کسی کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا، اس لیے میں آیا ہوں کہ تیرا بچہ کیوں رو رہا ہے، تیرے بچے کے رونے کی وجہ کیا ہے؟ تو آواز آئی، کہتے ہیں جب نفرت اور محبت کی جنگ ہوتی ہے تو جیت ہمیشہ محبت کی ہوتی ہے۔ حضور نے محبت برا جواب دیا، دروازہ کھل گیا اور اس کے بعد ایک عورت نے کہا کہ دراصل بات یہ ہے، بچے کے رونے کی وجہ یہ ہے کہ میرا شوہر ایک طویل عرصے سے باہر گیا ہوا ہے اور وہ لوٹ کر کے نہیں آیا، اور میرے گھر کا جو ساز و سامان تھا وہ ختم ہو گیا ہے، حتیٰ کہ چراغ کا تیل بھی ختم ہو گیا ہے اور چراغ بجھ گیا ہے۔ تو چراغ بجھنے کی وجہ سے، گھر میں اندھیرا ہونے کی وجہ سے میرا بچہ ڈر کے مارے رو رہا ہے۔ کریم آقا نے سنا کہ بچہ اندھیرے کی وجہ سے رو رہا ہے، اللہ کے حبیب اپنے کاشان اقدس میں تشریف لے گئے اور اپنے گھر کا چراغ لا کر اس عورت کے گھر میں دیا۔ وہ عورت یہودی تھی، حضور کی کٹر دشمن تھی، اس کا شوہر بھی کٹر دشمن تھا، حضور علیہ السلام کو سے وہ دشمنی کرتے تھے، مگر میرے نبی تو دشمنی کرنے نہیں آئے تھے، حضور تو محبت کے پودے لگانے آئے تھے، آقا تو محبت کے پھول کھلانے آئے تھے، حضور تو محبت کے گلستہ سجانے آئے تھے۔ جب اس نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا چراغ لیا اور اپنے گھر میں رکھا، گھر میں روشنی ہو گئی، بچے نے رونا بند کر دیا، بچے کا رونا بند ہوا، حضور مسکرا کر کے گھر آ گئے۔ خدا کا کرنا یہ، اللہ کا کرنا یہ کہ جس رات یہ واقعہ پیش آیا اسی صبح کو اس کا شوہر گھر واپس آیا، اور واپس آنے کے بعد اس نے پوچھا کہ میں تو ایک چراغ چھوڑ کر کے گیا تھا، یہ دوسرا چراغ کہاں سے آیا؟ اس نے رات کا پورا واقعہ اپنے شوہر کو بیان کیا، اپنے شوہر سے کہا، اس کے شوہر نے سنا، کہتے ہیں سننے کے بعد اس نے کہا چلو محمد عربی کو ان کا چراغ واپس کر کے آتے ہیں۔ جب وہ میرے نبی کے گھر کا چراغ لے کر کے چلے اور آقا کی بارگاہ میں پہنچے تو وہ دونوں یہودی اور یہودن اس قدر حضور کے کردار سے متاثر ہو چکے تھے، حضور کے پڑوس میں رہتے تھے، لیکن کتنا اللہ اکبر حضور نے ان کو متاثر کیا کہ جب چراغ لے کر کے آئے تو اس یہودی نے کہا اے محمد عربی روح فدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے رات کو اپنے گھر کا چراغ میرے گھر میں جلا کر کے میرے گھر کے اندھیرے کو دور کر دیا ہے، اب ذرا ایمان کا چراغ جلا کر میرے دل کے اندھیرے کو بھی دور فرما دو۔ اور وہ دونوں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے۔ آپ دیکھیں حضور علیہ السلام کا کردار یہ تھا پڑوسیوں کے ساتھ، لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ ویڈیو اگر اچھا لگا ہو تو لائک کر کے آگے شیئر ضرور کر دینا۔